चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस प्रोग्राम के हवाले से हमें गुल मोहम्मद साहब ने 4 सद्दा से खत लिखा है। आपने पूछा है कि घरेलू नाचाकी जब हद से बढ़ जाए तो बाज़ौक़ात तलाक की नौबत आ जाती है, तो इस हालत में यह हुक्म क्यों दिया गया है कि खावंद मुतल्लका बीवी को घर से ना निकाले और ना ही बीवी घर से जाए। ये भी रहनुमाई कीजिए कि क्या रुजू के लिए मियाँ बीवी का बाहम ताल्लुक कायम करना जरूरी है या महज बाहमी रजामंदी को भी किसी शक्ल में तहरीर या जबान की सूरत में इख्तियार कर लिया जाए तो ये रुजू के लिए काफी है। जनाब गुल मोहम्मद साहब, पहली बात तो ये है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ ये चाहते हैं कि अल्लाह की जमीन पर जो भी इंसान आपस में मिलकर रहे हैं, तो जाहिर है कि इंसानी मुआशरे की पहली बुनियाद घर बनती है और घर की बुनियाद दो ऐसे अफराद पर रखी जाती है जो एक दूसरे को पसंद करते हों या कम से कम एक दूसरे के साथ जिंदगी गुजारने के लिए रजामंद हो। तो जब इस रजामंदी या पसंद की बुनियाद पर किसी घर को उस्तवार किया जाता है तो फिर उसके कुछ तकाजे भी हैं कि आपस में एक दूसरे का एहतराम रखा जाए, एक दूसरे की इज्जत की जाए, एक दूसरे की जरूरत का ख्याल रखा जाए और कोई किसी पर हुक्म ना चलाए। इस तरह के वो तमाम बुनियादी तकाजे जो किसी भी इंसान को अपने लिए अच्छे लगते हैं, अल्लाह ने और उसके रसूल ने मियाँ बीवी यानी दोनों के लिए उनका हुक्म दिया है, उसकी तालीम दी है और खुद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, आपके असहाब ने इस पर अमल करके दिखाया है। इसलिए अच्छा खानदान तो वही होता है कि जिसमें अदब एहतराम के साथ साथ एक दूसरे की जरूरतों का ख्याल रखा जाता हो। लेकिन इंसान है, तबीयतों का, मिजाजों का इख्तिलाफ होता है और ये बिल्कुल नेचुरल बात है। किसी बात को पसंद नापसंद किया जा सकता है और उसकी बिना पर आप एग्री करें या ना करें, इसका इख्तियार भी इंसानों को दिया गया है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम ये है कि किसी इख्तिलाफी मामले में भी अगर अच्छे तरीके से उसे सुलझाने की कोशिश की जाए तो कभी ये नौबत नहीं आएगी कि दोनों जो फरीक हैं, मियाँ बीवी, जो अब एक इकाई बन चुके हैं, एक रिश्ते में परोए जा चुके हैं, एक अज़ीमुश्शान पहचान बन चुकी है मियाँ बीवी की, फिर उसके बाद माँ बाप की, खानदानों में आपस में इत्तिफाक पैदा करने का जरिया बन रहे हैं, तो वो अपने मामलात को तलाक की नौबत तक नहीं पहुंचाते। लेकिन ऐसा हो भी जाता है मिजाजों के इख्तिलाफ की बिना पर, जैसे मैंने जिक्र किया, बाज़ औक़ात इंसान इंतहाई शदीद गुस्से में भी आ जाता है और वो कोई भी आ सकता है, मियाँ भी आ सकता है और बीवी भी आ सकती है। कुछ ऐसे शयातीन भी होते हैं जो दोनों को जहां मौका मिले वरगलाने की, गलत फहमियां पैदा करने की कोशिश भी करते रहते हैं। तो इस एतबार से अल्लाह ताला ने तलाक का एक रास्ता तो यकीनन बताया और बनाया है। दीगर मज़ाहिब की तरह ऐसा नहीं है कि मियाँ बीवी अजियतनाक जिंदगी बसर कर रहे हों लेकिन छुटकारे की कोई शक्ल नजर न आती हो और इसी हालत में घर को एक क़यामत खेज मकाम बना दिया जाए, तो अल्लाह ताला ने तलाक की इजाजत दी है। लेकिन तलाक के बारे में रेडियो पाकिस्तान से, दीगर और भी जराए से कई बार ये बयान किया जाता है और जाता रहेगा, इसलिए कि जब तक ये वाक़यात हो रहे हैं, हादसात हो रहे हैं, तो तालीम और तरबियत का सिलसिला भी जारी रहेगा। तो अल्लाह की और उसके रसूल की तालीम तो यही है कि मियाँ बीवी में इख्तिलाफ हो जाए तो आपस में सुलझाने की कोशिश करें। बात न बने तो खानदान के जो बुजुर्ग हैं, समझदार लोग हैं, वो इसमें मुदाखलत करें और दोनों को समझा बुझा के मामलात को ठंडा करें। अगर फिर भी मामलात सुधर ना रहे हों और इस नहज पे पहुंच जाएं कि अब तलाक के बगैर बात नहीं बन सकती, तो फिर मियाँ से कहा गया कि वो एक तलाक दे दे और उसके बाद अपनी अहलिया को, अपनी बीवी को अपने घर में रखे। इसका सबसे बड़ा सबब हमें जो नजर आता है या हिकमत उसकी जो नजर आती है वो ये है कि जहाँ इख्तिलाफ के असबाब होते हैं वहाँ इख्तिलाफात को खत्म करने के भी असबाब बनते भी हैं
اور اضافہ بھی اس میں ہوتا ہے۔ لیکن اگر میاں بیوی آپس میں روٹ کر الگ الگ چلے جائیں اور دونوں میں بہت زیادہ دوری مکانی اعتبار سے بھی اور جسمانی اعتبار سے بھی ہو جائے تو پھر انسان نما شیاطین انہیں یہ موقع مل جاتا ہے کہ وہ معاملات کو سلجھانے کے بجائے انہیں اور بگاڑتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ٹھیک ہے تم نے طلاق دی، یہ حق تمہارے پاس تھا، اور دوسری طلاق بھی دے دی، پھر بھی یہ حق تمہارے پاس تھا، لیکن طلاقوں کے اس عرصے میں بیوی کو اپنے گھر سے مت نکالو، اور بیوی سے بھی کہا کہ وہ بھی میاں کے گھر سے ناراض ہو کے نہ چلی جائے، کیونکہ امکان ہے اس بات کا کہ کوئی نہ کوئی سبب، کوئی نہ کوئی شخص، کوئی نہ کوئی بات ایسی ہو جائے کہ جس سے بگڑے ہوئے معاملات دوبارہ سے سدھر جائیں۔ تو اس حکمت کے پیش نظر اللہ تعالیٰ نے یہ تعلیم دی ہے کہ دونوں میں طلاق اور علیحدگی ہو بھی گئی ہو تو جب تک کوئی آخری اور حتمی فیصلہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک وہ باہم مل کے رہنے کی کوشش کرے۔ ہاں اگر بیوی کو اس بات کا خطرہ ہو کہ میاں کی طرف سے کوئی زیادہ اذیت ہو سکتی ہے، مار پیٹ ہو سکتی ہے، جان کا خطرہ ہو سکتا ہے، تو پھر وہ بے شک کسی ایسے گھر میں وہ وقت گزارے کہ جہاں اس کی حفاظت بھی ہو اور جہاں وہ پورے امن کے ساتھ زندگی بسر کر سکتی ہو۔ اور اس دوران اگر رجوع کی بات ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے، اور رجوع کے حوالے سے یہ کوئی شرط نہیں ہے کہ دونوں میاں بیوی جب تک کہ باہمی تعلق قائم نہ کریں گے تو رجوع نہیں ہوگا۔ رجوع در حقیقت اپنے پہلے ارادے کو ختم کر کے ایک نئے سرے سے زندگی شروع کرنے کا اظہار ہے، وہ چاہے لکھ کر دیا جائے، چاہے زبانی کر دیا جائے، چاہے دو گواہوں کی موجودگی میں کر دیا جائے، یا گھر کے خاندان کے افراد کے درمیان میں رہ کر لیا جائے۔ یہ تدبیر اس وجہ سے اختیار کی جاتی ہے تاکہ معاملات کو بگاڑنے سے بچایا جائے، کیونکہ اگر یہ شرط رکھ دی جائے تو آج کل کی دنیا میں تو اس طرح کے بہت سارے واقعات ہوتے ہیں کہ میاں بیوی دونوں الگ الگ ملکوں میں رہ رہے ہیں یا کسی دوسرے شہر میں چلے گئے ہیں، اب ان کی واپسی کا کوئی امکان فوری طور پر نظر نہیں آتا اور ٹیلی فون پہ طلاق وغیرہ ہو گئی اور اس طرح کی کئی نوبتیں آ جاتی ہیں۔ تو اس صورت میں محض کوئی ایسی تحریر، کوئی ایسا اعلان جسے دو افراد سن بھی لیں تو بہت اچھا ہے، تو اس کی بنا پر بھی رجوع ہو سکتا ہے۔ گویا کہ ایک ایسا ارادہ ہے جس ارادے کی بنا پر طلاق والا فیصلہ جو ہے اسے آپ نے روک دیا ہے اور مزید اس کو بگاڑنے سے بچا لیا ہے۔ اس لیے تمام مسلمانوں کو اول تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ باہمی اختلاف کی گنجائش رہنی چاہیے، انسانی دنیا ہے اور اختلاف ہوتے رہتے ہیں، لیکن اختلاف کو لڑائی جھگڑے پر اور مار پٹائی پر اور طلاق اور علیحدگی پر نہ لے کے جایا جائے۔ ایسے بیسیوں راستے مل سکتے ہیں اگر انسان کوشش کرے، ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرے کہ جو شیاطین اس مقدس اور محترم رشتے کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے شر سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے۔ تو اس طریقے سے انشاءاللہ